के सदक़े में शहर में कोई भी अस्पताल में हिंदू मुसलमान मरीज अगर हो तो अल्लाह उसे शिफा अता फरमाए। बड़ा मुबारक नाम है, खुदा की कसम बड़ा मुबारक नाम है। बच्चियों से गुजारिश करता हूँ कुछ ना हो सके तो अपनी डायरी में उनका नाम ऊपर लिख दिया करो, ऐसी बरकत लिख दिया। अपने टेबल पर कहीं एक नाम लिख कर चस्पा कर दिया करो, मखदूमा राबिया बसरी का नाम। बड़ी बरकतें होंगी इंशाअल्लाह। इंशाअल्लाह बोले मालूम है आप, बिकती बिकती चली गई चकला खाने पर, तवायफ खाने पर, जब इज्जतें नीलाम होती। अल्लाह अकबर। मालिकन ने खरीद लिया, बोले नाम क्या? बोले राबिया। कहाँ की है? बोले बसरा की। बोले चल 4 नंबर कमरा तेरा है, 4 नंबर कमरा तेरा। उसी पर जो भी तेरे जिस्म का ग्राहक आएगा ना उसे मुतमईन करके वापस करना। आप अंदर चली गई। अंदर जाके आपने सबसे पहले ये पूछा इस कमरे में किबला किधर है? किबला किधर है? किबला किधर है? किधर किबला किधर है? काबा किधर है? अल्लाह अकबर। बस दरवाजा बंद कर लिया। एक लड़का आया, मालिकन से पूछा इस चवायफ खाने पे, इस चकला खाने पे कोई नई लड़की आई है? कहा एक लड़की राबिया नाम की, उसकी कीमत कहा 500 रुपए। का ये लीजिए। नंबर क्या है? बोले 4 नंबर। वो अंदर आ गया, दरवाजे में दस्तक दी। राबिया बसरी ने दरवाजा खोला, देखा तो एक नौजवान आप अंदर आ गया, वो भी अंदर आ गया। उसने कुंडी बंद कर लिया। राबिया बसरी मुसल्ले पे चली गई। तवायफ खाने पे एक सच्ची लड़की बैठी है, एक सच्ची तवायफ खाने पे मुसल्ले पर बैठी है सच्ची लड़की। बहुत देर तक आपने अल्लाह के हुजूर में दुआएं मांगती हुई, फिर जैसे ही आपने फरागत हासिल की, उस नौजवान जो जिस्म का खरीदार था उसकी तरफ देखा। अपनी और नूरी आंखें जो अनवार इलाही से मामूर थी, तजल्ली रब से भरी हुई थी, जैसे उसे घूर करके देखा, जमीन पर गिर पड़ा हुआ, तड़पने लगा। उसने कहा हाथ जोड़ के राबिया मुझे माफ कर दो, तौबा करके जा रहा हूँ, आइंदा इस बुरे काम के लिए कभी कहीं नहीं किसी तवायफ खाने पे नहीं जाऊंगा। तौबा किया, चला गया। एक हफ्ते में 7 लड़के आए, 7 ने ऐसे ही तौबा किया, चले गए। एक महीने में 30 लड़के आते रहे, सब ने तौबा किया, चले गए। ऐसे ही 6 महीने गुजर गए, 8 महीने गुजर गए, 10 महीने गुजर गए, 12 महीने गुजर गए, 365 रातें गुजर गई। एक दिन तवायफ खाने की मालिकन ने कहा अजीब बात है, इस तवायफ खाने पे जो लड़का एक मरतबे आता है वो बार बार आता है, हफ्ते 10 दिन में जरूर आता है, जिसको अय्याशी करने का शौक होता है। पता नहीं क्या बात है, लेकिन 4 नंबर के कमरे में जो एक मरतबे आ रहा है दोबारा नहीं आता। राबिया के कमरे में जो एक मरतबे आता है दोबारा नहीं आता। बात क्या है? उसने सुराख किया और छुप करके देखने लगी। एक लड़के को भेजा, राबिया मुसल्ले पे थी, लड़का कमरे में बैठा हुआ था। उसने देखा तवायफ खाने की मालिकन ने, बाप रे बाप, राबिया तवायफ खाने पे नमाज पढ़ रही है, मुसल्ले पर बैठी है, रो रो के अल्लाह के हुजूर दुआ कर रही है किबला की तरफ। उसका दिल पसीजा कि देखें अभी दुआ के बाद ये लड़के से कैसे मुखातिब होती है। जैसे राबिया बसरी दुआ से फारिग हुई, उस लड़के को घूर के देखा, जमीन पर गिरा, तड़पा, रोया, हाथ जोड़ा, राबिया मुझे माफ कर दो, आइंदा मैं कभी ये गलती मुझसे नहीं होगी, ये फेल मुझसे सरजद नहीं होगा, मैं फेल हराम का मुर्तकिब ने जो गलती मेरी हुई दुआ करो अल्लाह उसे माफ फरमाए। राबिया बसरी ने अपने हाथों को उठाया, आमीन कहा, वापस चला आया। तब उस तवायफ खाने की मालिकन को एहसास हुआ ओफो, राबिया बसरी ने इस चकला खाने पर मदरसा कायम कर रखा। अल्लाह अकबर, मदरसे को मदरसा न बना पाया। राबिया बसरी ने तवायफ खाने पे वो तड़प करके उधर से घूम करके आई और राबिया बसरी के दरवाजे खुला हुआ देखा, अंदर आ गई। राबिया बसरी के कदमों से लिपट गई और अपनी पेशानी राबिया बसरी के पैरों पे रखी। उसने कहा ऐ राबिया मुझे माफ कर दे, मैं तुझे इस्मत फरोश औरत समझता था, इज्जत फरोश औरत समझता था, तुझे बाजारू औरत समझता था, तुझे फरेश मिजाज की एक वजूद की मालिकन समझता था। तू तो अल्लाह की दोस्त निकली, तुझे मैंने मोटी रकम देके खरीदा है, लेकिन ऐ राबिया जा, तुझे मैंने आजाद कर दिया। अल्लाह, तुझे मैंने कीमती रकम दी है, मोटी रकम देके तुझे मैंने खरीदा है, और जा तुझे मैंने आजाद कर दिया। सुने, अब यहां से कहानी पढ़ती है, ये है टर्निंग पॉइंट। तबलीग करने वाले सच्चे ऐसे होते हैं, वकूलु मा सादिकीन, सच्चों के साथ होते, जो सच्चे हैं वो कैसे हैं, सुने साथ वाले। अल्लाह अकबर, अल्लाह अकबर। राबिया बसरी ने कहा क्या कहा आपने मालिकन? तो बोले ऐ राबिया जा, तुझे मैंने फ्री में आजाद पैसे लेके खरीदे, मुफ्त में आजाद कर दिया, जा पहाड़ों में इल्लल्लाह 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 का विर्द कर। राबिया बसरी उससे लिपट गई, लिपट के बोली आप माँ जैसी हैं, मुझे यहाँ से न जाने दें,
مجھے یہاں سے نہ جانے دیں. یہ کیا کیا آپ نے مجھے آزاد کر کے؟ مجھے آزاد نہ کرتی تو بہتر تھا. کہا کیوں؟ کہا اس لیے کہ میں یہی رہ کے دین کی تبلیغ کرنا چاہتی ہوں. کہا کیا مطلب؟ کہا کہ اے میری ماں جیسی عورت، میں پہاڑوں میں جاؤں گی تو وہاں مجھ سے ملنے کے لیے وہی آئے گا جو مجھے پہچانے. وہاں اللہ کے دوست آئیں گے، اللہ کے ولی آئیں گے، جو ولیوں کی ڈگر کے مسافر ہیں وہ آئیں گے. اور اے عورت، اے ماں جیسی عورت، تجھے پتا ہے مجھے اس کمرے میں رہتے ہوئے 365 راتیں ہو گئی، 1 سال پورا ہو گیا. ان 365 راتوں میں 365 لڑکے میرے جسم کو نوچنے کے لیے، میری عزت لوٹنے کے لیے باری باری ہر رات آتے رہے. اور اللہ کا شکر ہے کہ ان 365 لڑکوں کو میں نے اللہ کا ولی بنا کے واپس آئے. واہ واہ سبحان اللہ. یہ چاہتی ہوں کہ مجھے یہاں سے نہ جانے دیں، کیونکہ برے لوگ یہی آتے ہیں تبلیغ کرنے کے لیے. اس سے بہتر زمین جنگل کے لیے. سبحان اللہ. جو مزائد پتلی وادیوں میں ہیں دین پھیلانے میں، وہاں اللہ والے آئیں گے، نیک لوگ آئیں گے. یہاں برے آئیں گے. بروں کو نیک بنانا یہ مشکل کام ہے، اگر اللہ چاہے تو آسان. سبحان اللہ. وکونوا مع الصادقین، اسے سچا کہتے ہیں. آپ بتائیں کچھ کر پاتے؟ خالی اخبار میں ہیڈنگ بن جائے مسلمانوں کو ایسا ہوگا، وہ تلواریں تیز کرو، آپ ہوش رکھیں. کیوں بھائی کیوں؟ جس ملک میں غریب نواز ہیں، خواجہ قطب ہیں، محبوب الہی ہیں، صابر پاک ہیں، مخدوم سمنہ ہے، شامینہ ہے. سبحان اللہ کہتے ہیں. وارث پاک ہے، وہاں تیز چاقو کام کرے گا، وہاں غریب نواز کا مشن کام کرے گا. پہلے آؤ تو صحیح، سچے کسے کہتے ہیں؟ ڈھونڈو تو صحیح، پوچھو تو صحیح. بات کیا ہے؟ 12-13 سال ہوئے سرکار خطیب ابراہیم کو انتقال کیے ہوئے. کیسے سچے تھے؟ ان کا کردار کیسا سچا تھا؟ ان کی آنکھیں کتنی سچی تھی؟ ان کی سماعتیں کتنی سچی تھی؟ وہ ان سچوں سے کیسے محبت کرتے تھے؟ ان کا کردار کیسے فالو کرتے تھے؟ اللہ اکبر اللہ اکبر. جس گلی سے گزرے لوگ کہتے تھے، وہ تو خاموش تھے، دیواریں کہتی تھی یہ کسی سچے کا وجود جا رہا ہے. ایسی آنکھیں کسی سچے کی ہو سکتی ہیں. امام غزالی کے ہاتھوں پر 25,000 یہودیوں نے کلمہ پڑھا. میرا حافظہ کام کر رہا ہے اور آپ نے بھی کہا، ریکارڈ ہو رہی باتیں. کتنے لوگ یہ کہتے تھے امام غزالی اتنا سچا انسان جھوٹا نہیں ہو سکتا. یہ کہتے تھے امام غزالی اتنا سچا انسان جھوٹا نہیں ہو سکتا ہے، لہذا سچا انسان جھوٹا نہیں ہو سکتا تو اس کا مذہب بھی جھوٹا نہیں ہو سکتا. 25,000 یہودیوں نے کلمہ پڑھا امام غزالی کو. سچا کسے کہتے ہیں؟ اگر کہو تو بات جملہ کہہ دوں، 900 سال سے لے کے اب تک، اب سے لے کے صبح قیامت سے آنے سے پہلے امام مہدی تک، پھر بھی بس کرتا ہوں، 900 سال سے لے کے اب تک، اب سے لے کے امام مہدی تک. بھول گئے ہو تو پھر سن لیجیے، 900 سال سے لے کے اب تک، اب سے لے کے امام مہدی تک جو سچوں کا سردار ہے اسے شیخ عبد القادر جیلانی کہتے ہیں. سبحان اللہ سبحان اللہ. زندہ باد. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر، نعرہ رسالت، فیضان غوث اعظم، فیضان وارث پاک، فیضان حضور خطیب البراہیم، مسلک اعلی حضرت. یہ سچے کیسے تھے؟ سچوں کے سردار کیا؟ سوچا کبھی آپ نے؟ وہ کسی پیڑ پر نازل ہوئے، پہاڑ پر اترے؟ نہ وہ بھی کسی ماں کی گود سے پیدا ہوئے، جنہیں دنیا شیخ عبد القادر کہتی ہے. ہاں تو بڑھا کے بولو کیا کہتی ہے؟ اونچی بولو، اونچی بولو کیا کہتی ہے؟ سبحان اللہ. اٹھتے بیٹھتے یہ نام لیا کرو انشاءاللہ. اگر کسی کا کاروبار کمزور ہو گیا ہو تو میں اس سے گزارش کر رہا ہوں کہ باوضو رہا کرے انشاءاللہ. ہاں تو بڑھا کے بولو بھائی وضو بنا کے غوث پاک کا نام لیا کرو انشاءاللہ، کاروبار میں برکت ہوگی. ٹھیک ہے انشاءاللہ. یہ حضور غوث اعظم ہے. سچے کیسے؟ آج ان کا نام دلوں پہ، فرشتوں کے سردار، قطب الملائکہ، فرشتوں کے قطب ہیں، قطب اللوح والقلم، لوح و قلم کے قطب ہیں، قطب الارض زمین کے قطب ہیں، قطب السماوات آسمان کے قطب ہیں، قطب البحر سمندر کی لہروں کے قطب ہیں. سیدنا شیخ عبد القادر جیلانی. حضور غوث اعظم کے کئی خادم تھے، کئی خادم تھے. شیخ بقا بن بطور، کوئی سبحان اللہ کہتے ہیں؟ غوث پاک کے خادم ہیں شیخ بقا بن بطور، شیخ علی بن حیتی، شیخ ابو محمد، شیخ کبیر الدین دھولا شاہ گجراتی، شیخ ابو سعید قیلوی، شیخ بارقی، شیخ منور شاہ الہ آبادی، شیخ رضا. بڑے بڑے غوث پاک کے یہ خادم ہیں. ان میں خادم کا نام ہے شیخ ابو سعید قیلوی. وہ سچوں کے سردار کے ساتھ، سچوں کے. تو معلوم ہے ان کو کیا انعام ملا؟ کیا انعام ملا بتا دوں؟ انہوں نے خواب میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کی زیارت کی.
ہاتھوں کو اٹھا کے بتاؤ زیارت ہو سکتی ہے کہ نہیں؟